ईमान का लुटेरा कौन? शैतान। हमेशा ताक में रहता है शैतान। तो शैतान से बचने के लिए इल्म का होना ज़रूरी है। अगर इल्म नहीं है तो हम पहचान नहीं पाते। ये शैतान जो है समंदर की बीच में अपना तख्त लगाकर बैठ गया अपने चेले चपाटों के साथ और कहने लगा, देखो मैंने इनाम रखा है, ये मेडल है, ये इनाम है, ये मैं उसको दूंगा जो अच्छा काम किया है। बता तूने क्या किया? उसको उठने के बाद कहा, सरदार मैं ट्रेन की पटरी को एक आदमी के बदन में जाकर उसे बहकाया और दूसरे दोस्त को बुलाया और ट्रेन की पटरी चुका दिए और इतने लोग मर गए और सामान लूट के चले गए, इतनों की जान मैं ले ली। अच्छा बैठ, तू क्या किया? वो दूसरा शैतान कहेगा, सरदार मैं सास बहू की जंग लगा के आ गया। दोनों में झगड़े लगाने के बाद झगड़े बढ़ गए, भाई भाई में झगड़े हुए, घर को पूरे झगड़े का अखाड़ा बना के आ गया। अच्छा तू क्या किया? बैठ। तो तीसरा उठेगा, वो कहेगा, सरदार मैं दो दोस्तों में लड़ाई लगाया, गीबत करके एक तीसरे दोस्त को भेजा, वो जाके उसे बहकाया, दोनों में लड़ाई हो गई, बचपन की दोस्ती टूट गई। दोनों यकीन कर लिए उस चुगलीखोर की बात पर। अच्छा बैठ, तू क्या किया? इसी तरह सबसे पूछता है, सब अलग अलग बोलते हैं। एक लंगड़ा शैतान पीछे बैठा है, लास्ट में बैठा है। तो शैतान पूछता है, वो तू पीछे बैठा है, क्यों मुँह छुपाता? उठ, तूने क्या किया बोल। तो वो सोच रहा है, इतने बड़े बड़े शैतान बड़े बड़े काम किए, मैं तो लंगड़ा भी हूँ, हैंडीकैप, और छोटा काम किया हूँ, भला मुझे कहाँ इनाम मिलेगा? अरे बोल तेरा क्या काम है? तो लंगड़ के उड़ के खड़ा होता है, कहता है, सरदार मैं एक बच्चा कुरान सीखने के लिए मदरसे जा रहा था, तो रास्ते में गधा बन के नाचने लगा, तो बच्चा देखते देखते वो मदरसा उसका छूट गया, वक्त हो गया, बच्चा वापस चला आया। इस तरह 2-3 दिन से उसके मदरसे को चुका दिया। तो सरदार कहता है, शाबाश, आगे आ जा। वो सारे शैतान हैरान परेशान, ये इतने बड़े बड़े काम किए, उसको शाबाशी दे रहा है शैतान सरदार हमारा। तो आगे आने के बाद वो इनाम उठा के उसको देता है, तूने जो काम किया बहुत बड़ा काम किया, ये ले। तो बड़े बड़े शैतान जो बैठे थे कहने लगे, सरदार ये कैसा इंसाफ है? मैंने पटरी चुकाई, मैं सास बहू की अंदर झगड़े लगाया और हम भाई दो दोस्तों में जंग लगाया, इतने बड़े बड़े काम किए, ये तो छोटा मामूली काम क्या है, बच्चे का मदरसा चुका दिया है, तो तुम इनाम दे रहे हो? तो सरदार कहता है, ऐ मेरे शैतानों, मेरे चेले चपाटों, ये जो काम किया है बहुत बड़ा काम है, ये जो तुम काम कर रहे हो वो काम तो होते रहेंगे। मेरे साथ साथ एक नफ्स है, वो नफ्स की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए इंसान खुद वो काम करता रहेगा। आजकल के इंसानों के काम देख के मुझे शर्म आ रही है, शैतान कह रहा है अपने चेलों से। पहले के ज़माने में लोग बहुत ज़िद्दी थे, मेरी कमर तोड़ के रखते थे, ज़बान उनकी बॉन्ड की तरह थी, बस जो बात बोले उसी बात को पकड़ते थे, मगर आज बॉन्ड को भी तब्दील करते हैं। तो इंसान के काम, तो शैतान कहता है, देखो ये लंगड़े शैतान ने जो काम किया है ये बहुत बड़ा काम है, इसी को मैं इनाम दूंगा, क्योंकि आओ तुम्हें इल्म क्या है बताता हूँ। ये कहकर सारे अपने चेलों को लेके चला गया। लेके गया, जाने के बाद सुबह का वक्त था, 4 बजे थे उजाले के। तो एक मस्जिद थी खरिये में, वहाँ मस्जिद में एक बुजुर्ग थे 70 पर 5 साल के, वो आ रहे थे, जल्दी आते हैं, नींद तो नहीं आती, आ रहे थे, वहाँ के इमाम थे, इल्म कम था तो आ रहे थे। तो शैतान जाके अस्सलाम वालेकुम, शैतान ने सबको इस्लामी लिबास पहनाया। वो बुजुर्ग 70 पर 5 साल के देखने लगे, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, इतनी बड़ी जमात सुबह सुबह कहाँ जा रही है? शैतान ने कहा, हुजूर आला, बुजुर्ग आला, ये देखो मेरे जेब में एक शीशी है। अपने जेब से बाटली निकाली, ऐसी बाटली निकाल के कहने लगा, देखो ये शीशी है, इसमें अल्लाह ताला 7 ज़मीन 7 आसमान बिठा सकता है या नहीं? बस इतना जानना है, ये मसला बहुत सर खा रहा है, पता नहीं चलता। आप बड़े बुजुर्ग हैं, इतने दिन से नमाज पढ़ा रहे हैं, बताओ। तो बुजुर्ग जो 70 पर 5 साल के कहने लगे, इसी 7 ज़मीन वैसे 7 आसमान, 7 ज़मीन 7 आसमान, इतनी छोटी बाटली, ये तो नहीं हो सकता। इतना कहने के बाद शैतान ने कहा, कोई बात नहीं, आप बहुत अच्छा मसले का जवाब दिए, कहकर लेके चला गया अपने चेलों को। जाके कहता है, देखा तुमने, ये 70 पर 5 साल के बुजुर्ग हैं, एक नमाज कज़ा नहीं की है, मगर इल्म नहीं, इल्म ना रहने की वजह से खुदा की सिफत का इनकार कर दिए, ईमान चला गया।
اللہ کیا کر سکتا ہے کیا نہیں کر سکتا ہے وہ پتہ نہیں. ایمان بڑا نازک بھی ہے، اس لیے ہمیشہ اس کے بارے میں سرچ کرتے رہو، پوچھتے رہو، پتہ کرتے رہو کہ ایمان میرا گیا کیا ہے. اسی لیے فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. یہ سچے لوگ تمہیں ایمان کی حفاظت کرتے ہیں. ابھی بھی آپ نے سنا سردار جی بن کے پیر اس کے ایمان کی حفاظت کر رہے تھے. واقعہ سنا نا آپ نے، میں نہیں بتا رہا ہوں آپ کو. تو یہ مرشد کا کمال ہے. جس کا پیر کوئی نہیں، اس کا پیر شیطان ہے. تو بعد میں شیطان نے کیا کیا، سب کو لیا، آؤ تمہیں بتاتا ہوں علم کا کمال. آگے لے گیا. جانے کے بعد 4:30 یا 4:45 بج رہے تھے. جلدی جلدی ایک 25 سال کے عالم آ رہے تھے تو جا کے السلام علیکم حضرت. تو جو علم والے ہوتے ہیں ان کی 3 آنکھیں ہوتی ہیں، ہماری 2 ہیں، ان کی 3 ہوتی ہیں. وہ جو 25 سال کے عالم دین تھے ایسے دیکھنے لگے. اتنی بڑی جماعت کو نہیں دیکھے، سامنے والے جو سردار کو دیکھے. کیا بات ہے؟ اس نے کہا حضرت ایک مسئلہ ہے، یہ شیشی ہے، شیشی کے اندر اللہ تعالیٰ 7 زمین 7 آسمان بٹھا سکتا ہے یا نہیں، یہی پوچھنا تھا. تو دیکھتے ہی پہچان کے کہنے لگے مجھے تم شیطان نظر آتے ہو، مجھے تم شیطان نظر آتے ہو. ارے میرا رب وہ ہے، میرا خدا وہ ہے. یہ شیشی بڑی چیز ہے، یہ باٹل بڑی چیز ہے. سوئی کے چھوٹے سے سراغ میں 7 زمین 7 آسمان کو پور سکتا ہے، پار کر سکتا ہے. وہ میرا خدا ہے. یہ کہہ کر لا حول پڑھتے ہیں تو سارے شیطان وہاں سے چیخ مار کے بھاگ جاتے ہیں. تب شیطان جا کے کہتا ہے چیلے چپاٹوں سے، دیکھا 25 سال کی عمر، 12 سال میں نماز فرض، 13 برس کی نماز پوری بچا لیے. علم کا کمال، کتنی طاقت ہے. یہ علم ہے، اسی لیے لنگڑے شیطان نے جو کام کیا کوئی معمولی نہیں کیا. وہ بچہ علم سیکھتا، عالم بنتا، تو خود عالم بنتا، سب کے ایمان کی حفاظت کرتا. علم کوئی معمولی چیز نہیں ہے. علم والوں کی 3 آنکھیں ہوتی ہیں، ہماری 2 ہوتی ہیں. مثال کے طور پر دیکھیے، بلیک اینڈ وائٹ پیپر پہلے آتا تھا، اب صرف کلر ہے نا. وہ بلیک اینڈ وائٹ پیپر جو آتا ہے سفید اور سیاہ، ویسے پیپر کو لے کے اس میں ایک آدمی پی رہا ہے گلاس میں. وہ پیپر کو ہم ایک ان پڑھ آدمی، کھرے کے آدمی کے ہاتھ میں دیں گے. وہ دیکھ کے بتاؤ اس میں کیا پی رہا ہے. تو پڑھنا تو آتا نہیں، وہ فوٹو دیکھ کے، وہ تصویر دیکھ کے بولے گا یہ آدمی پانی پی رہا ہے. اب دوسرے کو دو، وہ جو بوڑھا بیٹھا ہے وہ دیکھ کے بولے گا یہ آدمی مجھے بہت پسند ہے، کون سا مرینڈا پی رہا ہے. اب تیسرے کو دینے کے بعد بولے گا یہ لیمبو کا شربت پی رہا ہے. بس اپنے قیاس سے بول رہے ہیں. اب چوتھے وہاں کے مسجد کے امام بیٹھے تھے، علم والے تھے. ان کو دینے کے بعد انہوں نے فوٹو کو، تصویر کو نہیں دیکھا، نیچے دیکھا. وہ تیسری آنکھ ہے. یہ 2 آنکھوں سے جو دکھتا ہے وہ تیسری آنکھ رہنی چاہیے. وہ تیسری آنکھ سے جو دکھتا ہے وہ 2 آنکھوں سے نظر نہیں آتا. وہ نیچے دیکھ کے بولے یہ آدمی فلاں تاریخ کو ہبلی میں، اولڈ ہبلی سرکل میں کوکو کولا پی رہا تھا. نیچے پڑھ کے بولے. تو سب لوگوں نے کہا تم ایسے گارنٹی سے کیسے کہتے ہیں کہ کوکو کولا پیا ہے، اس میں کچھ نظر نہیں آ رہا ہے، بلیک اینڈ وائٹ پیپر ہے، کیا پی رہا ہے کیسے معلوم ہو رہا ہے. تو عالم دین نے کہا تم لوگ تصویر فوٹو دیکھ کے بولتے ہو، میں نیچے پڑھ کے بولا. میری بات تمہاری بات سے سچی ہے اور تحقیق کرو، جو میں کہا ہوں وہی صحیح ہوگا، تمہاری بات بالکل غلط ہے. تو پتہ چلا علم والے کی 3 آنکھیں ہوتی ہیں، ہماری 2 ہوتی ہیں. اسی لیے سرکار کا فرمان ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلمین و مسلمۃ. علم دین کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے.